हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। या नबी या नबी या नबी या नबी मिलके कह दो सभी या नबी या नबी या नबी या नबी या नबी या नबी मिलके कह दो सभी या नबी या नबी सबसे आला मौला हमारा नबी सबसे आला सबसे बाला बाला हमारा नबी सबसे बाला बाला हमारा नबी सबसे औला आला हमारा नबी। बहुत ही प्यारा शेर मजा करे कि बुझ गई जिस और अपने मौला का प्यारा हमारा नबी अपने मौला का प्यारा हमारा नबी अपने मौला का प्यारा हमारा नबी और दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी अपने मौला का प्यारा हमारा नबी दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। और हम गरीबों को ऐसा गनी चाहिए भीख दे और कहे और क्या चाहिए हम गरीबों को ऐसा गनी चाहिए भीख दे और कहे और क्या चाहिए कौन देता है देने को मुँह चाहिए और देने वाला है सच्चा हमारा नबी कौन देता है देने को मुँह चाहिए देने वाला है सच्चा हमारा नबी। और चंद अशार सफदर मियाँ की शान में समाज मान लें दूध पाक दुनिया अल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस ज़बान से हो बयाने हज़रत सफ़दर मियाँ और किस ज़बान से हो बयाने हज़रत सफ़दर मियाँ किस ज़बान से हो बयाने हज़रत सफ़दर मियाँ हज़रत सफ़दर मियाँ और आप हैं रब के दुलारे आप हैं रब के दुलारे हज़रत सफ़दर मियाँ आप हैं रब के दुलारे हज़रत सफ़दर मियाँ। और शेर जंगल का हुआ फरमान ताबे आपके शेर जंगल का हुआ फरमान ताबे आपके फरमान ताबे आपके और आपकी जिंदा करामत आपकी जिंदा करामत हज़रत सफ़दर मियाँ आपकी जिंदा करामत आपकी सफ़दर मियाँ। बहुत ही प्यारा शेर मजा करें कह दीजिए सुभान अल्लाह। और आपकी जलवागरी से है मुअत्तर रायपुर आपकी जलवागरी से है मुअत्तर रायपुर और आपकी जलवागरी से है मुअत्तर रायपुर है मुअत्तर रायपुर है ये फैज़ाने सखाबत है ये फैज़ाने सखाबत हज़रत सफ़दर मियाँ है ये फैज़ाने नारे तकबीर नारे रिसालत नारे गौसियत मसलके आला हज़रत उर्से सफ़दरी सरज़मीने रायपुर नारे तकबीर है फैज़ाने सखाबत
حضرت صفدر میاں، اور وہ زمانے کا درخشندہ ستارہ ہو گیا، وہ زمانے کا درخشندہ ستارہ ہو گیا، اور وہ زمانے کا درخشندہ ستارہ ہو گیا، درخشندہ ستارہ ہو گیا، اور مل گئی جس کو گدائی، اور مل گئی جس کو گدائی حضرت صفدر میاں، مل گئی جس کو گدائی حضرت صفدر میاں۔ یہ شعر کمیٹی کی طرف سے سماعت فرمائیں۔ یہ کمیٹی صفدری بھی کس قدر مسرور ہے، یہ کمیٹی صفدری بھی کس قدر مسرور ہے، ہاں یہ کمیٹی صفدری بھی کس قدر مسرور ہے، ہاں کس قدر مسرور ہے، آپ کے فیض و کرم سے، آپ کے فیض و کرم سے حضرت صفدر میاں، آپ کے فیض و کرم سے حضرت صفدر میاں۔ اور مقطع دعاؤں کو سامع کر لیں۔ ہو گئی راشد کی قسمت بھی سوریا کی طرح۔ یہ کون راشد ہیں؟ یہ اپنے ہی رائے پور کی سرزمین کے ایک ہونہار عالم راشد مشوائی صاحب، سر ملائے کریں۔ اور ہو گئی راشد کی قسمت بھی سوریا کی طرح، اور ہو گئی راشد کی قسمت بھی سوریا کی طرح، ہاں سوریا کی طرح، اور جب پڑی نظر لطافت، جب پڑی نظر لطافت حضرت صفدر میاں، جب پڑی نظر لطافت حضرت صفدر میاں، کس زبان سے ہو بیان حضرت صفدر میاں۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔